अंडर 19 एशिया कप में भारत को धूल चटाने वाले हीरोज का शानदार इस्तकबाल। जूनियर टीम को कौम ने पलकों पर बिठा लिया। वजीर आजम ने भी एशियन चैंपियंस को मिलने बुला लिया। शहबाज शरीफ ने कहा, इतने बड़े मार्जिन से कामयाबी मेहनत और लगन का नतीजा है। टीम ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। आपने उसी मुखालिफ को हराया जिसे हमने बुनियाद मरसूस में हराया था। वजीर आजम का टीम के एजाज में जोहराना। टीम के हर खिलाड़ी के लिए 1 करोड़ रुपए का ऐलान। दो 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल रहा। ट्रंप की पाकिस्तान से मुतालिक पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली आई। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर खत्म, पाकिस्तान को फौकियत हासिल हो गई। वाशिंगटन टाइम्स ने आर्टिकल में मई में जंग के बाद पॉलिसी शिफ्ट की कहानी लिख दी। लिखा, अमेरिका के लिए पाकिस्तान की इतनी तेज रफ्तार इमेज बिल्डिंग और राय तब्दील होना नायाब और मुनफरिद वाकया है। पाकिस्तान की मिलिट्री कारकर्दगी ने ट्रंप को हैरान कर दिया। और सऊदी अरब ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को आला तरीन कौमी एजाज किंग अब्दुल अजीज मेडल ऑफ एक्सीलेंट क्लास से नवाज दिया। फील्ड मार्शल का सऊदी अरब का दौरा। सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से इलाकाई सिक्योरिटी, दिफाई ताउन और स्ट्रेटेजिक शराकत दारी पर तबादला ख्याल किया। पाकिस्तान से मिली शर्मनाक हार, भारतीय मीडिया की चीखों पुकार। फाइनल हारने पर भारतीय मीडिया ने अपनी ही टीम की दुर्गत बना दी। कहा, बचपन से सिखाया जाता है पाकिस्तान से ना हारो। आईपीएल ने प्लेयर्स के दिमाग खराब कर दिए हैं। भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने सियासत ना छोड़ी। बीसीसीआई ने अपने ट्वीट में पाकिस्तान का नाम ही ना लिखा। शिकस्त की पोस्ट में भारतीय बोर्ड ने फातेह टीम पाकिस्तान का जिक्र ही ना किया। मुल्की मईशत ने एक और संग मीर अबूर कर दिया। पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर मार्च 2022 के बाद बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए। आदाद शुमार के मुताबिक मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर 21.1 अरब डॉलर तक पहुंच चुके। स्टेट बैंक के पास ज़र मुबादला के ज़खायर 15.9 अरब डॉलर रिकॉर्ड किए गए। मुल्क की दरामदी सलाहियत 2.5 माह से तजावुज़ कर गई, जो फरवरी 2023 में 2 हफ्तों से भी कम रह गई थी। तारीखी बुलंदी पर मौजूद ज़र मुबादला के ज़खायर पायदार तरक्की और मुल्क की क़यादत पर सरमायाकारों के भरपूर एतमाद का मज़हर है। नून लीग के रहनुमा दानियाल चौधरी कहते हैं, ज़र मुबादला ज़खायर के साथ एक्सपोर्ट भी बढ़ रही हैं। हर गुजरते दिन के साथ माशी आशारिये बेहतर होंगे। पाकिस्तान आलमी सतह पर अपना मुनफरिद मकाम बना चुका। अवाम मुत्तहिद रहे तो पाकिस्तान कभी नाकाम नहीं होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कैडेट कॉलेज पटारो में पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, पाकिस्तान की खिदमत करना हम सब की अवलीन तरजीह है। मुसल्लह अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए दिन रात कोशा हैं। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी की हिफाजत करना जानता है। टैलेंट के बेहतरीन इस्तेमाल से ही तरक्की मुमकिन है। पीटीवी में सियासी भर्तियां हैं। एक एक पोस्ट पर 25-25 लोग भर्ती किए हुए हैं। किसी ने बेगम तो किसी ने रिश्तेदारों को भर्ती कर रखा है। पीटीवी में बैठे माफिया पर हाथ डालते हैं तो कॉल्स आना शुरू हो जाती हैं। वजीर इत्तलात अता तारड़ की कायमा कमेटी बराए इत्तलात व नशरियात में गुफ्तगू। पीटीवी के मुलाजिमीन की तनख्वाहों के मामले पर बहस। अता तारड़ ने कहा, माजी में जिसको वजीर चाहता था वो एंकर लग जाता था। ऐसे भी एंकर लगे हुए थे जिनको घर में भी कोई नहीं पहचानता था। जब तक हम गोल्डन हैंड शेक लेकर नहीं आते तब तक चैनल नहीं चल सकता। विफाक ने बड़ेपन का मुजाहिरा किया, वरना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकिरात के काबिल नहीं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, पीटीआई की अक्सरियत चाहती है बानी अंदर ही रहें। वो सजा मुकम्मल किए बगैर बाहर नहीं आ सकते। किसी को एतराज है तो अदालत से राब्ता करे। जहां दहशत गर्द है वहां इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होने चाहिए। भारत को जवाब दे सकते हैं तो मुट्ठी भर अनासिर को भी दे सकते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की बातें बेबुनियाद हैं। वजीर आला सुहेल आफरीदी मुखालिफिन के आसाब पर सवार हैं। मुआविन खुसूसी बराए इत्तला शफी जान का कहना है, कुछ वफाकी वज़रा को बयानात देने की बाकायदा जिम्मेदारियां दी गई हैं। एक ही वक्त में मुतादिद वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं। मईशत, तिजारत और सिफारत में हम बहुत पीछे हैं। दिफा के हवाले से पाकिस्तान की पोजीशन बहुत अच्छी है।
دفاعی قوت کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، آئین کو بالاتر حیثیت حاصل ہونی چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کی گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے ملاقات کے بعد گفتگو، کہا دینی مدارس کے خاتمے کی کوشش مغربی ایجنڈا ہے، اسے اپنا ایجنڈا نہ کہا جائے۔ گورنر سندھ نے کہا پاکستان نے بھارت کو شکست دے کر طاقت کا توازن بدل کر رکھ دیا، اب پاکستان معاشی بحران سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان دہشت گردی کا شکار ہے۔ فضل الرحمان کو گورنر ہاؤس میں خوش آمدید کرتے ہوئے کہا مولانا کے لیے اپنے ہاتھوں سے حلیم بنایا ہے۔ نئے آئی جی سندھ کے لیے 3 سینئر پولیس افسروں کے نام شارٹ لسٹ، جاوید عالم اوڈھو، امیر شیخ اور آزاد خان کے نام پر غور۔ جاوید عالم اوڈھو کراچی پولیس چیف تعینات ہیں، امیر شیخ کراچی پولیس چیف اور آئی جی آزاد کشمیر رہ چکے ہیں، آزاد خان ایڈیشنل آئی جی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے عہدے پر تعینات ہیں۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن 31 دسمبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں۔ ملک کے مختلف حصوں میں بارش اور برف باری، سردی نے زور پکڑ لیا۔ چترال، دیامر اور چلاس میں وقفے سے برف باری کا سلسلہ جاری۔ بابوسر، نانگا پربت اور بٹوگاہ ٹاپ برف سے ڈھک گئے، رابطہ سڑکیں بند ہو گئیں۔ ناران اور کاغان میں برف باری نے وادیوں کا حسن سحر انگیز کر دیا۔ ایبٹ آباد، لوئر دیر، ملاکنڈ اور سوات میں بارش اور برف باری سے سردی مزید بڑھ گئی۔ آزاد کشمیر کے پہاڑوں پر بھی برف باری نے رنگ جما دیا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، لاہور میں بوندا باندی ہوئی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی بغداد میں زیارات مقدسہ پر حاضری، شیخ عبدالقادر جیلانی اور امام ابو حنیفہ کے مزار پر فاتحہ خوانی کی، امام موسیٰ کاظم اور امام محمد تقی جواد کے روضوں پر بھی حاضری دی، امت مسلمہ کے امن، اتحاد اور سلامتی کے لیے دعا کی، زائرین کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ صدر نے ائمہ اہل بیت کی تعلیمات کو علم، صبر، حکمت اور اخلاقی قوت کا دائمی سرچشمہ قرار دیا۔ اسرائیلی کابینہ نے مغربی کنارے میں 19 نئی یہودی بستیوں کی تعمیر کی منظوری دے دی۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ میں جنگ بندی کی بھی مسلسل خلاف ورزی، تازہ حملوں میں مزید 2 فلسطینی شہید، اسرائیلی بمباری سے تباہ عمارت گرنے سے 4 فلسطینی لقمہ اجل بنے۔ سڈنی دہشت گرد حملے کی منصوبہ بندی کئی ماہ پہلے سے کی گئی، تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف۔ آسٹریلوی پولیس نے بتایا باپ بیٹے نے مل کر اسلحے کی تربیت حاصل کی، حملے سے پہلے دیہی علاقوں میں ٹریننگ کی ویڈیو بھی ریکارڈ کی۔ دستاویزات کے مطابق بھارتی نژاد شاہد اکرم اور بیٹے نوید اکرم نے 14 دسمبر کو بونڈائی بیچ پر دہشت گردی کی۔ جوابی کارروائی میں ساجد اکرم مارا گیا، نوید اکرم کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ نوید اکرم پر 59 الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ امریکی بزنس ٹائکون ایلان مسک کی متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات۔ یو اے ای میں ٹیکنالوجی کے فروغ، جدید ڈیجیٹل نظام کو مزید مضبوط بنانے اور ہنرمند افرادی قوت میں سرمایہ کاری پر گفتگو۔ اس سے پہلے ولی عہد شیخ حمدان بن محمد بن راشد ال مکتوم کی بھی ایلان مسک سے ملاقات ہوئی تھی۔ صدر ایشین کرکٹ کونسل محسن نقوی کی زیر صدارت ACC ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس، کرکٹ کے فروغ کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہائی پرفارمنس سینٹرز بنانے کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے کہا ہائی پرفارمنس سینٹرز کا دائرہ کار بتدریج بڑھایا جائے گا۔ ایشیا کپ کے کامیاب انعقاد پر ACC کی پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کا مردان کا دورہ، DPO اور پولیس جوانوں سے ملاقات کی۔ شاہد آفریدی کا کہنا تھا مردان پولیس کے جوانوں کے ساتھ ہیں، منشیات کے خلاف پولیس کے اقدامات قابل ستائش ہیں جن کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔